प्रोग्राम चमकते सितारे के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान आमना उस्मान। नाज़रीन, आज मैं मौजूद हूं शेखुपुरा में अलखिदमत की जानिब से आगोश होम्स, जो कि यतीम बच्चों के लिए इदारा बनाया गया है, वहां पर मैं मौजूद हूं। शेख मोहम्मद अफजल मेरे साथ मौजूद हैं। ये वो शख्सियत हैं, ये वो चमकता सितारा हैं जिन्होंने अपनी ज़िंदगी की इतनी बड़ी पूंजी 17 एकड़ पे मौजूद, जिसमें से 6 एकड़ पे इस वक्त आगोश होम्स जो हैं, शेखुपुरा ब्रांच जो है वो बनी हुई है और इन्होंने इन यतीम बच्चों के नाम कर दिए। ये छोटी बात नहीं है, इतनी बड़ी ज़मीन को किसी और को दे देना, उन बच्चों को जिनको आप जानते भी नहीं हैं। ख़ुद इस वक्त वो 90 साल के हो चुके हैं, याददाश्त उनकी बहुत कम हो चुकी है। बात करते हैं उनसे कि उनको क्या चीज़ें याद हैं और ये वो अजीम शख्सियत कौन है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। कैसे हैं आप? अल्लाह का एहसान। अच्छा, आगोश होम्स में हैं, आपको बच्चे किस नाम से पुकारते हैं? मेरा दादाबू कहते हैं शायद। दादाबू कहते हैं। कैसा लगता है आपको कि जब ये सारे बच्चे आपको दादाबू के नाम से पुकारते हैं? बाजी वो मैं बुढ़ापे के हिसाब से तो मैं दादा ही बनूंगा ना। एज फैक्टर जो है ना वो तो दादे का ही होता है। मैं अब इस उम्र में हूँ ना, इस उम्र में वो मेरा की औलाद नहीं है, लेकिन लोग मुझे फिर वो दादे वाला एक एज फैक्टर तो है ना, उसके हिसाब से याद करते हैं बस। अच्छा, बच्चे आपको तंग भी करते हैं? नहीं, अल्लाह का शुक्र है, ऐसी कोई बात नहीं। कौन सा बच्चा आपको सबसे प्यारा है? सब बच्चे मेरे प्यारे हैं, मेरे लिए तो एक ही हैं, सब मेरे प्यारे हैं। अच्छा, कहाँ से दिल में ख्याल आया था कि आगोश को बच्चों के लिए ये ज़मीन दे दें? बस अल्लाह के हुक्म तरह से होता है सब कुछ, जो अल्लाह ही जेन में डालता है। मैं अपने आप को इस काबिल समझता नहीं था कि मैं इसको कंट्रोल कर सकूं, तो बेहतर था कि फिर अल्लाह की राह में दे दूं। संभाल तो लेगा ना, मैं तो संभाल ही नहीं सकता था। बस वो तनाई था, फिर अकेला ही था। अकेला तो कहते हैं ना कि कोई भी ना हो, तो मैं अकेला था, मैं संभाल ही नहीं सकता था। मैंने अपने गले से बोझ उतार दिया। बहुत बड़ी नेकी है, छोटी नेकी नहीं है। बस ये अल्लाह की तरफ से होता है, अल्लाह की जो मंजूर था। सीम अब्बास साहब एडमिनिस्ट्रेटर यहाँ के मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं कितने सालों से हैं और यहाँ पर किस तरीके से इसको संभाल रहे हैं। सर, सबसे पहले तो मुझे ये बताएं, कितनी देर हो गई आप? जी, मुझे 5 साल यहाँ पे। बच्चों की तादाद हमें बताएं कि यहाँ पर फीमेल बच्चों की और मेल बच्चों की तादाद कितनी है? इस वक्त हमारे पास जो बच्चों की तादाद है मेल बच्चों की वो 91 है, और कैपेसिटी हमारे पास इस वक्त जो है ना वो 200 बच्चों की है। 250 बच्चियों का अभी अदारा हमारा बिल्कुल तैयार हो गया है, और इंशाल्लाह इसी महीने में जो है ना वो बच्चियाँ भी वहाँ पे आ जाएंगी। और ये बच्चों का जो क्राइटेरिया हम यहाँ पे रखते हैं, वो जो एडमिशन के वक्त उनकी उम्रें जो है ना वो 6 साल से लेके 8 साल के दरमियान होनी चाहिए, और उसके बाद उनकी एजुकेशन 18 साल तक की उम्र तक की सारी जिम्मेदारी हमारी होती है। आप लोग लेते हैं? जी, हम लेते हैं, और उसमें 18 साल की उम्र हो जाए या वो इंटरमीडिएट कर जाएँ, उसके बाद उनकी हम रिहाइश यहाँ पे ख़त्म कर देते हैं। लेकिन उनके लिए हम आगे जो मज़ीद उन्होंने अगर तालीम हासिल करनी है तो उनके लिए हम स्कॉलरशिप ऑफ़र कर देते हैं, जो उनकी थ्रू आउट जब तक वो प्रोफेशनल लाइफ में नहीं चले जाते उस वक्त हम उनको फाइनेंशियल सपोर्ट हम जारी रखेंगे। हाँ, उनकी रेजिडेंशियल जो है वो 18 ईयर्स की उम्र तक ख़त्म हो जाएगी। और इसमें इस वक्त जो मौजूदा है, हम बच्चों की तालीम व तरबियत, उनके लिबास, उनकी खुराक, उनकी सेहत, इन तमाम मामलात को देख रहे हैं। बच्चों का सालाना मेडिकल चेकअप होता है, उसमें हम बाकायदा एक मेडिकल टीम आती है जो बच्चों की पूरी नशो नमा का जायज़ा लेती है कि मतलब साइकोलॉजिकली इनको कोई प्रॉब्लम्स तो नहीं है? साइकोलॉजिकल, मेडिकली भी। मेडिकल हमारा होती है असेसमेंट, साइकोलॉजिकल असेसमेंट हम तकरीबन हर 3 माह बाद करते हैं कि कहीं बच्चों में कोई एग्रेशन लेवल या उनकी सेल्फ एस्टीम लो तो नहीं हो रही। बहुत सारे मामला हैं क्योंकि ये थोड़े से बाकी बच्चों से हट के होते हैं, स्पेशल बच्चे होते हैं। हम स्पेशल उनको रियलाइज़ नहीं करवाते, लेकिन हमें थोड़ा सा अंदाज़ा होता है कि इनका एग्रेशन लेवल थोड़ा बाकी बच्चों से ज़्यादा है। ज़ाहिर बात है इन्होंने महरूमियों का शिकार हुए होते हैं बच्चे। डाउन भी होते हैं, कभी कभी डाउन भी हो जाते हैं, डेफिनेटली डाउन भी हो जाते हैं। हमें उनको चीयर अप करना पड़ता है। सिंगली बच्चों को हम मतलब चीयर अप करते हैं, मैं अपने पास बिठा लेता हूँ और उससे गपशप करता हूँ ताकि वो बच्चा जो डाउन हो गया वो चेयर अप हो, उससे उसकी बातें करनी, उससे पूछना। तो ये इस तरह हम बच्चे को थोड़ा चेयर अप करते हैं। तो माशाल्लाह अभी अगर आप बच्चों से भी मिलेंगे तो आपको इसका आइडिया होगा कि बच्चों के अंदर एक कॉन्फिडेंस आया हुआ है, जो कि मतलब इन्हीं वजूहात की वजह से जो हम उनकी ट्रेनिंग और ये सारे काम करते हैं उसकी वजह से उनकी पर्सनैलिटी बिल्डअप हो रही है। और ये उनके फ्यूचर के लिए, उनकी फैमिलीज़ के लिए और अल्टीमेटली हमारे पाकिस्तान के लिए
بہت اہم ہے. اچھا سب سے پہلے تو مجھے یہ بتائیں کہ ایک تو آغوش کے کتنے سکولز پاکستان کے اندر کام کر رہے ہیں, کتنی دیر سے کام کر رہے ہیں, اور ان میں کتنے گرلز کے اور کتنے بوائز کے ہیں؟ اس وقت جو کرنٹ ہمارا سٹیٹس ہے نا وہ 14 آپریشنل ہیں. کچھ ہمارے پائپ لائنز میں ہیں جو انڈر کنسٹرکشن ہے اور کچھ ہمارے پلاننگ فیزز میں ہیں. تو 14 جو ہمارے آپریشنل ہیں جن میں سے ایک اس وقت بچیوں کا ہے جو اسلام آباد میں چل رہا ہے. باقی جو 13 ہیں وہ بچوں کے ہیں, اور ایک جو اب جو ہمارے ساتھ پیرالل بلڈنگ بنی ہے شیخوپورہ کی, یہاں پہ بچیوں کا بننے جا رہا ہے. اوکے جی. اچھا مری میں بھی ایک آپ کا جو ہے وہ؟ جی مری کا ہمارا جو ہے نا وہ کالج ہے, آغوش کالج مری کے نام سے چل رہا ہے وہ. یہاں پہ ہم 6 کلاس سے آنورڈ بچے جو ذہین بچے ہیں ان کا باقاعدہ تعلیمی ٹیسٹ ہوتا ہے. جو بچے کوالیفائی کرتے ہیں وہ وہاں پہ چلے جاتے ہیں. اس وقت ہمارے اس آغوش کے 13 بچے جو ہے نا وہ آغوش مری میں شفٹ ہو چکے ہیں. اچھا ماشاءاللہ. ناظرین میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں سمیہ سلمان جو کہ اسسٹنٹ سیکرٹری ہیں الخدمت کی. ان سے جانتے ہیں کہ ان کے آنے والے نیو پروجیکٹس کیا کیا ہیں. سمیہ کیا کیا پروجیکٹس ابھی سٹارٹ کر رہے ہیں آپ لوگ؟ سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کروں گی آمنہ کہ آپ لوگ آئے اور آغوش کا آپ لوگوں نے وزٹ کیا یہاں پر اور ان بچوں کے ساتھ ٹائم سپینڈ کیا. یہ ہم سب جانتے ہیں کہ پاکستان میں اس وقت 17 سال سے کم عمر بچوں کی تعداد 5 کروڑ ہے, اور یتیم بچوں کی تعداد اگر ہم ان کی فگر دیکھیں تو پاکستان میں تقریباً 42 لاکھ ہے. تو الحمدللہ ہمارا جو یہ آغوش کا پروجیکٹ ہے ان یتیم بچوں کو 2 طریقے سے لے کر چل رہا ہے. ابھی آپ کے ساتھ نسیم صاحب نے بھی بات کی ہوگی کہ ہمارے کچھ بچے جو ہیں وہ آغوش کے انڈر سپرویژن اور کچھ بچے ایسے ہیں جن کی کفالت ان کی ماؤں کے ساتھ ان کے گھروں میں کی جا رہی ہے. الخدمت جو ہے وہ ایک فرد اور ایک کمرے سے شروع ہونے والا ایک سفر ہے جو اس وقت ملک کے طول و عرض میں پھیلا ہوا ہے. اور الحمدللہ الخدمت فاؤنڈیشن وومن ونگ اس وقت 11 ایریاز میں اپنا کام کر رہی ہے. 7 ایریاز ہمارے سیم وہی ہیں جس میں ہمارے مرد بھائی کام کر رہے ہیں. اس میں خوراک ہے, تعلیم ہے, ان کی سماجی خدمات ہیں, پانی کا ہمارا جو ہے وہ شعبہ ہے. لیکن 4 ایسے شعبہ جات ہیں جس میں خاص طور پر خواتین کی فلاح و بہبود کے لیے کام کیا جا رہا ہے. اس میں سب سے اہم شعبہ جو ہے وہ ہمارا آسان نکاح پروجیکٹ ہے. اچھا. اس کے اندر یہ ہوتا ہے کہ وہ بے سہارا یا یتیم بچیاں کہ جن کی کفالت کرنے والا کوئی نہیں ہے اور وہ صرف جہیز نہ ہونے کی بنا پر اپنے گھروں میں بیٹھی ہیں, تو ہمارا یہ پروجیکٹ جو ہے وہ ان بچیوں کو جہیز باکس فراہم کرتا ہے اور اس فرض کو ادا کرنے میں ان کی مدد کرتے ہیں. پھر ہمارا جو دوسرا پروجیکٹ ہے وہ کلاتھ بینک کے نام. کیا ہوتا ہے جہیز باکس میں, کیا چیز ہے؟ جہیز باکس کے اندر ہمارا ایک پورا باکس ہے جس میں ان کو کچن کی جو بیسک چیزیں ہیں وہ دی جاتی ہیں. مثلا ڈنر سیٹ ہے اور جو بنیادی برتن ہیں کچن میں استعمال کے. پھر اس کے علاوہ دلہن کے کپڑے ہوتے ہیں, دولہا کے کپڑے ہوتے ہیں اس میں, اور بیڈ شیٹس ہیں, جائے نمازیں ہیں, ٹاول ہے, یعنی جو بیسک نیڈس ہیں نا ایک گھر کی جس سے وہ اپنا گھر سٹارٹ کرتے ہیں. کیش کی شکل میں بھی دیتے ہیں آپ؟ نہیں, کیش کی شکل میں نہیں ہوتا, یہ ہم چیزوں کی شکل میں ان کو جو ہے یہ باکس فراہم کرتے ہیں. پھر اس کے علاوہ دوسرا جو ہمارا پروجیکٹ ہے وہ کلاتھ بینک کے نام سے ہے. اس میں یہ ہے کہ ہر موسم کے حساب سے ہم خواتین میں ان کو یہ لباس جو ہے نا وہ تقسیم کرتے ہیں. چمکتے ستاروں کے ساتھ میں موجود ہوں. اتنے سارے بچے میرے پاس ہیں ماشاءاللہ سے, اتنے کیوٹ سے ہیں اور ماسک لگا کے یہ اور بھی کیوٹ لگ رہے ہیں. ان کے ساتھ بات کرتے ہیں کہ یہاں پر ان کی مصروفیات کیا رہتی ہیں. ہاں جی, کیا کرتے ہیں آپ؟ صبح 4:30 بجے اٹھتے ہیں, فجر کی نماز پڑھ کے اسکول کی تیاری کرتے ہیں, پھر یونیفارم ڈال کے کھانا کھاتے ہیں, پھر اسکول چلے جاتے ہیں. اسکول سے واپس آ کے نماز پڑھ کے پھر کھانا کھاتے ہیں, پھر سونے کا ٹائم ہو جاتا ہے دوپہر کے وقت. پھر عصر کی نماز اٹھ کے عصر کی نماز ادا کر کے کھیلتے ہیں مغرب تک. مغرب کی نماز پڑھ کے پھر کلاس لگتی ہے قرآن کلاس, تو پھر عشاء تک قرآن کلاس رہتی ہے. پھر عشاء کے بعد کھانا کھاتے ہیں, کھانے کے بعد سو جاتے ہیں. اچھا, یہاں پہ رہنا اچھا لگتا ہے؟ یس. دوست ہیں آپ؟ یس. اچھا, مجھے یہ بتائیں کہ آپ بڑے ہو کے کیا بننا چاہتے ہیں؟ SSG کمانڈو. اوہ مائی گاڈ, مجھے تو نہیں پکڑو گے؟ نہیں. اچھا مجھے یہ بتاؤ, میں نے سنا ہے کہ آپ نعت بہت اچھی پڑھتے ہو, مجھے ذرا سنائیں گے؟ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ. تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا, بے دینوں نے کلمہ پڑھا
لا الہ الا اللہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت اچھی ہے. ساتھ ہمارے ایک اور چھوٹے سے ننھے ستارے موجود ہیں. کیا نام ہے بھائی آپ کا؟ غضنفر. اتنا پیارا نام ہے. اچھا غضنفر کیا بننا چاہتے ہو؟ بڑے ہو کر کیا بنو گے؟ فوجی.